अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये प्रोग्राम जिसका नंबर 58 है, ये अल शफा होम्योपैथिक यूट्यूब चैनल की तरफ से आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है, जो एक बीमारियों के इलाज का सिलसिला है। हर बीमारी के नाम के साथ एक लेक्चर है और उसमें उस बीमारी की अद्वियात हैं। इसलिए आज का जो प्रोग्राम है वो कमर के दर्द के बारे में होगा। कमर दर्द जो होता है वो तकलीफ़ देह होता है बहुत। इसमें अमूमन भीगने से ये कमर दर्द होता है, सर्द खुश्क हवा लगने से होता है, कमर पर चोट लग जाए, ज़्यादा ज़ोर लगा लिया जाए, और गर्म सर्द होने से इसकी ये तकालीफ़ होती हैं। इसमें यह है कि अगर इब्तदा में सर्द खुश्क हवा की वजह से आपको अचानक कमर दर्द शुरू हो गया है और बेचैनी है, तो फौरी तौर पर एकोनाइट ले लें। अगर बुखार भी साथ हो गया है तो उससे वो भी ठीक हो जाएगा। अगर वज़न उठाने से हुआ है, ज़ोर लगाने से हुआ है, तो फिर इसकी दवाई है आर्निका। और आर्निका के साथ बायोकेमिक में फेरोमफास है। अगर फेरोमफास और आर्निका बदल बदल कर ली जाए तो ये बहुत जल्द ऐसे कमर दर्द को ठीक कर देता है। फिर ऐसा एक कमर दर्द है जो सर्द गर्म होने से हो, जो भीगने से हो, नामदार मौसम में हो, नहाने से हो, तो वो उसकी अलामत ये हों कि वो चलते फिरते रहने से अफाका हो और बैठने से दर्द ज़्यादा हो जाए, तो उसकी दवाई है रस्टाकस। वो अमूमन ये रात को ज़्यादा होता है, दिन को लोग चलते फिरते रहते हैं तो वो सुकून से रहता है। ऐसी हालत में रस्टाकस आप लेंगे तो इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। फिर कलकेरिया फ्लोर बायोकेमिक में है, इसकी अलामत भी तकरीबन रस्टाकस से मिलती हैं, यानी कि चलने फिरने से फाका और बैठने से ज़्यादा। अगर रस्टाकस काम ना करे तो फिर आप कलकेरिया फ्लोर दें। अगर ये भी इससे भी ना ठीक हो, फिर बायोकेमिक की दो अद्वियात हैं, कालीफास और फेरोमफास। फिर आप ये बदल बदल कर दें, इंशाअल्लाह ताला ये बहुत कामयाब नुस्खा है कालीफास और फेरोमफास का और कलकेरिया फ्लोर का। फिर एंटमटार्ट भी इसकी दवाई है, लेकिन इस सूरत में जब मामूली सी हरकत से मरीज़ को ठंडे चिपचिपे पसीने आए, ये कभी कभी अलामत आपको मिलेगी। मरीज़ कहेगा कि मुझे पसीना आता है लेकिन हाथ जोड़ता है, चिपचिपा है, उसमें लेस है, तो ऐसी हालत में फिर एंटमटार्ट उसकी दवाई होगी। फिर अगर मरीज़ को लेटा हुआ है, वो करवट नहीं ले सकता, वो पहले उठता है फिर करवट लेता है, ऐसी दर्द, तो वो नक्सवामिका से ठीक होगी। मरीज़ वो चिड़चिड़ा भी होता है, कब्ज़ भी होती है, रात को पता लगता है उसका जब वो बिस्तर पर लेटा होता है और वो खड़ा नहीं हो सकता और वो करवट नहीं ले सकता दाएं या बाएं। अगर लेनी हो जब थक जाए सीधा लेटा लेटा, तो वो पहले उठ के बैठता है फिर करवट लेता है, तो इसकी दवाई फिर नक्सवामिका होगी। फिर आगे एक अलामत होती है मरीज़ की कि बैठने से दर्द नहीं होता, चलने फिरने से होता है, हरकत से होता है,
وہ مریض آپ کو چپ چاپ بیٹھا یا لیٹا نظر آئے گا، اگر تھوڑا سا ہلے گا تو اس کو تکلیف ہوگی، تو اس کے لیے پھر آپ نے برایونیا تجویز کرنی ہے، جو حرکت سے زیادہ ہو درد اور بیٹھنے سے سکون ہو۔ یہ بالکل رسٹاکس کی علامات سے الٹ ہے۔ رسٹاکس میں ہے چلنے پھرنے سے افاقہ ہوتا ہے، اس برایونیا میں چلنے پھرنے سے تکلیف ہوتی ہے، تو یہ فرق نوٹ کر لیں۔ ایک پھر بڑی کامیاب دوائی ہے ایسکیولس ہپ۔ یہ ایسے لوگوں کی دوائی ہے جس کی چھوٹی کمر میں درد ہے، یعنی کہ کمر کے نچلے حصے میں، اور بواسیر ہے اس مریض کو، بواسیر میں بھی یہ فائدہ کرتی ہے اور چھوٹی کمر کے درد کو بھی یہ فائدہ کرتی ہے۔ جو آخری ریڑھ کی ہڈیاں ہوتی ہیں ان کے لیے جو ہے وہ ایسکیولس ہپ ہے، یہ یاد رکھیں۔ اور اس میں یہ بہت کامیاب دوائی ہے۔ جب کمر میں درد ہوتا ہے تو نیچے چوتڑوں میں بھی چلا جاتا ہے، اس کے لیے پھر ایسکیولس کے بغیر کوئی دوائی اور کام نہیں کرے گی۔ پھر عورتوں کی بعض دفعہ کمر درد ہوتی ہے، ایسی تکالیف جو رحم کے مرض میں بھی مبتلا ہوتی ہیں، اور وجع المفاصل یعنی بائی بادی گینٹھیا اس قسم کی دردیں ان کے جوڑوں میں گوشت میں، ان کی دوائی ہے سمی سی فیوگا۔ اس کا دوسرا نام ہے ایکٹیا ریسی موسا۔ یہ اس کے دو نام ہے، اس لیے آپ کو یہ فکر نہ پڑے کہ ایکٹیا ریسی موسا اور ہے سمی سی فیوگا اور ہے، یہ ایک ہی دوائی کے دو نام ہیں۔ پھر اور بھی علامت ہوتی ہے جس عورتوں کو رحم کی تکلیف ہوتی ہے، کمر کا درد ہوتا ہے، ان کو نیچے بوجھ نیچے کی طرف محسوس ہوتا ہے، ان کے لیے پھر دوائی ہوگی سیپیا۔ تو اس کے لیے مالش اگر آپ نے کرنی ہے تو آرنیکا آئل کی مالش کریں۔ آرنیکا مدر ٹینچر مل جاتا ہے، وہ لے لیں 1 ڈرام، اور 10 ڈرام لے لیں آپ زیتون کا تیل، اولیون آئل، اس میں شامل کر کے اس کی مالش کریں، یہ آرنی کا تیل بن گیا۔ پھر سردیوں کا مہینہ ہے، چھوٹی سی ایک بیماری ہے کن پیڑے، مومپس۔ اس کی چند دوائیں ہیں بیلاڈونا، مرکسال، پلسٹلا، رسٹاکس۔ دائیں طرف سوجن ہو اور بخار ہو تو بیلاڈونا دیں، اس میں منہ خشک ہوتا ہے، سوجن ہوتی ہے، ورم ہوتا ہے۔ مرکسال ہے جس میں منہ سے رال ٹپکتی ہے، منہ میں بعض دفعہ چھالے ہوتے ہیں، منہ سے بدبو آتی ہے، پھر آپ مرکسال دیں۔ کن پیڑے جب دب جائیں تو مرض جگہ بدل لے، یعنی کن پیڑوں کی بجائے اور جگہ بیماری چلی جائے، تو ایسی حالت میں پلسٹلا جواب دینی ہے۔ رسٹاکس، بائیں جانب کی سوجن میں مریض بہت بے چین رہتا ہے، تو اس کے لیے جسم دکھتا ہے، اس کے لیے رسٹاکس ہے، اور حفظ ماتقدم کے لیے چیلیڈونیم۔ یہ ہیں دوائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے۔